बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन, जिस तरह से सियासी मैदान या डेरे सज चुके हैं और सियासी जितने भी हैं इस वक्त अपने अपने इलाकों में, अपने अपने एरियाज़ में, अपने अपने हलका में मैदान मारने के लिए पुरअज़म भी हैं और कोशिशें भी कर रहे हैं। आज हम मौजूद हैं मंडी बहाउद्दीन में, और मंडी बहाउद्दीन में एक न्यू एंट्री जमात इस्लामी में, जिस तरह से जमात इस्लामी का एक बहुत बड़ा नारा है कि हल सिर्फ जमात इस्लामी, तो इस पर हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद इमरान गोंदल साहब, जो अलवाना जिनकी अल है। और आइए उनसे आज पूछते हैं कि जिस तरह से वो उम्मीदवार हैं PP43 से, जिस तरह से उन्होंने एक समाजी काम जो है वो अपने हल्का PP3 के लिए ऑलरेडी किया है, क्या वो MPA बनकर भी उसी तरह से वर्क करेंगे? जमात इस्लामी का जिस तरह से नारा है, किस तरह से कितना कलीदी किरदार निभाएंगे उस नारे को सच करने में? और सबसे बड़ी बात, हल्का जो है उनका मलिकवाल तहसील का है, उस हल्का में किस तरह से अपना काम करेंगे, मसाइल पर किस तरह से काबू पाएंगे? आइए आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं। और उनसे कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहली बात इमरान जाहिद साहब, सियासी पार्टियां बहुत ज़्यादा हैं, नारे भी बहुत ज़्यादा हैं, इक़्तिदार भी बहुत ज़्यादा आती रही हैं, जाती रही हैं, अपना अपना टेन्योर पूरा करती रही हैं। जमात इस्लामी को चूज़ करने के पीछे व्हाट स्पेसिफिक रीज़न फॉर दैट? जी, जमात इस्लामी जो मेरा एजुकेशन के बाद 20 इयर्स का जो ऑब्जर्वेशन थी या एक्सपीरियंस था, अपनी जो सोशल सिस्टम है या जो हमारा पॉलिटिकल सिस्टम है, उसके बारे में जो मेरी स्टडी थी, उस सब के बाद जो मैंने जब देखा ना कि मैं अगर प्रैक्टिकल स्ट्रगल करना चाहता हूँ पॉलिटिकली, तो सबसे बेस्ट जमात कौन सी है, जब मैंने उसका मेरिट बनाया होनेस्टली, तो वो मुझे वाहिद पाकिस्तान में जमात इस्लामी नज़र आई। क्योंकि जमात इस्लामी पाकिस्तान में वाहिद डेमोक्रेटिक पार्टी है। इस मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है जी जी। और जमात इस्लामी वाहिद जमात है जिसका ये नज़रिया है, जो कि पाकिस्तान का भी नज़रिया है कि इस्लाम एक निज़ाम है। ये मतलब इस्लाम हमने अब महदूद कर दिया है, बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया में अबादात तक, जबकि ये एक इस कायनात का निज़ाम है। अल्लाह ताला ने जो निज़ाम बनाया और साथ दस्तूर दे के भेजा है, तो ये जमात इस्लामी का एक विजन है कि ये मुल्क भी इस्लाम के नाम पे बना, तो इसके लिए यहाँ पे इस्लाम का निज़ाम आना चाहिए। और जमात इस्लामी के लोग अब तक जितनी भी उन्हें मौका मिला है तो उन्होंने डिलीवर किया है। दयानतदार लोग हैं, उन पे कोई दाग नहीं है, और पढ़े लिखे लोग हैं, और एक उनका आपका जो इंटरेस्ट है वो जमात इस्लामी की तरफ, हाँ, एक विजन वाले लोग हैं। वो कोई ऐसे लोग नहीं है कि सियासत वैसे ही कर रहे हैं। एक तहरीक है जो पाकिस्तान में एक तो पाकिस्तान को इस्लामी नज़रिए पे खड़ा करना चाहती है, और दूसरा लोगों की फलाह और खुशहाली के लिए काम करना चाहती है, सही मानों में एक इस्लामी रियासत बनाना चाहती है। सही। तो इसलिए PP43 की बात करें, मैं आपकी बात को कट करती हूँ। PP43 की अगर हम बात करें, और जिस तरह से आप PP43 से उम्मीदवार हैं, कौन सी ऐसी शॉर्ट कमिंग्स हैं जिस पर आप स्पेसिफिक वर्क करना चाहते हैं, और आपका हल्का अहबाब कितना वसी है, वहाँ लोगों का फीडबैक कैसा है? जी, जो PP43 है, एक तो ये है कि ये मेरा आबाई गांव इसमें शामिल नहीं है। ये भी एक मेरे लिए चैलेंज है। और देखें, मेरा हौसला है कि पहला इलेक्शन है और मैं अपने हल्के से बाहर इलेक्शन लड़ रहा हूँ, लेकिन ये है कि मेरे गांव के साथ ही हल्का शुरू हो जाता है। यानी हमारा स्वावा 3 स्वावे हैं, तो 7 स्वावा दिल्लोआना जो है वो मेरे हल्के में शामिल है। सही। और हमारे साथ दरियाना गांव है, और बाकी जितने भी हमारे साथ करीब गांव हैं हमारे साथ अटैच हैं, यहाँ से हल्का स्टार्ट हो जाता है। इस हल्के में एक तो ये है कि ये जमात की तरफ से मुझे जिम्मेदारी दी गई है क्या, और फिर ये है कि हमारा जितने भी तल्लुक़ हैं, रिश्तेदारियाँ, वो ज़्यादा इसी हल्के में हैं। और मेरे अपने जो स्कूल्स हैं उनसे उनके भी जितने जो बच्चे आते हैं वो इसी हल्के से आते हैं। तो ये हल्का मैंने इसलिए भी मेरे लिए फेवर है। अपना गाँव बेशक नहीं है इसमें, लेकिन मैं समझता हूँ जो अप्रोच है वो इसी हल्के में है। अब अगर आप हल्के की बात करें कि यहाँ पे क्या मसाइल हैं, तो देखें, पंजाब ले लें या पूरा पाकिस्तान ले लें, मसाइल तो हमारे एक तरह के हैं। सबसे बढ़ के ये है कि हमारे जो पॉलिटिकल फील्ड में लोग काम कर रहे हैं, सियासतदान जिसे आप कहते हैं, उनकी कोई ऐसी अप्रोच विजन नहीं है कि वो अपने लोगों की खुशहाली के लिए या उनकी फलाह के लिए कोई काम करना चाहते हैं। वो उनका एक स्टेटस है, उसमें होते हुए मतलब एक चुदराहट है आम लोगों के, वो काम भी करते हैं जैसे गांव में कोई बड़ा मसर बंदा करता है, वही सियासत है उनकी। उनका कोई ऐसा विजन मकसद नहीं है कि हमने कोई सिस्टम में इस्लाहात लानी है इंतज़ामी हवाले से,
دیکھیں جو مطلب سیاستدان ہے نا، میں سمجھتا ہوں کہ ایک ٹیچر اور جو علماء حضرات ہیں ان سے بھی زیادہ ایک قوم کو ہیومن ڈیولپمنٹ کرنے میں ان کا زیادہ کردار ہونا چاہیے. یعنی پوری نیشن کو آپ نے ایک ڈائریکشن دینی ہے، آپ نے ان کے مینرز ڈیولپ کرنے ہیں، آپ نے کوئی سسٹم جنریٹ کرنا ہے. تو ان لوگوں کی میں نے نہیں کبھی دیکھا کہ کوئی سیاستدان ان میں ہمارے علاقے کے یہیں حلقے کے جو لوگ ہیں ان میں سے کسی کا بھی کوئی ایسا ویژن ہو جو ویژن میں لے کے آیا ہوں الحمدللہ. مزید اگر حلقے کی میں بات کروں تو دیکھیں پوری دنیا میں کونسلز کام کرتی ہیں جو علاقائی طور پہ نا بلدیات جو ہے، اور اگر آپ صوبے اور نیشنل لیول پہ جائیں تو ادارے کام کرتے ہیں. ہمارے ہاں لوگ شخصیات ہیں، ہمارے ایم پی ایز ایم این ایز کام کرتے ہیں، انہوں نے ہمیں اپنا محتاج بنایا ہوا ہے پوری قوم کو. جتنا ہمارا انتظامی سسٹم ہے، تھانہ کچہری ہے، وہ سارا ہے، اس کو انہوں نے سب کو انہوں نے اپنے قبضے میں لیا ہوا ہے، مفلوج کیا ہوا ہے، اپنے ذریعے یہ چلاتے ہیں. اداروں کو وہ وقت تو کرنے ہی نہیں دیتے. ماشاء اللہ سے بڑی اچھی ہے آپ کی، اور منشور بھی آبویسلی یو ہیو اے ویری گڈ مینیفیسٹو. لیکن اسپیسیفک چیز یہ ہے کہ جماعت اسلامی کا نعرہ ہمیشہ سے یہ رہا کہ ہم کرپشن فری ملک چاہتے ہیں، ہم ایسی ایک فلاحی ریاست چاہتے ہیں جس میں اسلامی نظام ہو. لیکن واٹ اسپیسیفک ریزن کہ کیوں اس اسلامی نظام کو رائج نہیں کیا جا رہا، اور آپ کو کیا لگتا ہے پی پی 43 میں آپ اسلامی ایکٹ، اسلامی قانون سازی کو لے کر آ سکیں گے؟ دیکھیں جو مطلب نظام ہے یہ تو ایک ریاست سے آتا ہے اور ایک حلقے تک تو یہ محدود نہیں ہے. ہاں حلقے تک بھی جو اس میں کام کیے جا سکتے ہیں، کیونکہ میرا خود مائنڈ، مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ آپ جماعت اسلامیہ میں آ گئے ہیں اور آپ نے داڑھی نہیں رکھی ہوئی، تو میں کہتا ہوں میرے اندر داڑھی ہے، ابھی باہر نہیں آئی. تو مطلب چیز یہ ہے کہ ہمیشہ سے اپنے شعبے میں دیانتداری سے کام کیا. اور جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ اس ملک میں اسلامی نظام آج تک نہیں آیا، تو بدقسمتی سے جس نظریے پہ ایک ملک بنا ہے نا، آج تک اس نظریے پہ کھڑا کرنے کے لیے کسی نے ارادہ بھی نہیں کیا. اس کا نفاذ کرنا تو الگ بات ہے نا. ہم جس نظریے پہ یہ ملک ہم نے حاصل کیا اس کی طرف ہم کبھی بڑھے ہی نہیں. اور شروع سے ہی آپ اس کو ریاست کو ذمہ دار ٹھہرائیں، اسٹیبلشمنٹ کو اٹھائیں، یا ہمارے جتنے سیاستدان ہیں ان کو ٹھہرائیں، لیکن یہ ملک ایک دن انشاءاللہ اسلام کے نظریے پہ کھڑا ہوگا. اور اس کے لیے سب سے پلیٹ فارم جو بیسٹ ہے وہ مجھے جماعت اسلامی کی اسٹرگل لگتی ہے. اس کے لیے آپ سینیٹر مشتاق صاحب کو دیکھیں کہ اسلامی نظریے اور پاکستان کے نظریے کو انہوں نے ہمیشہ ڈیفینڈ کیا. اور پچھلی اسمبلیوں میں بھی اگر آپ ریکارڈ دیکھیں تو ہمیشہ جماعت اسلامی نے آئینی طور پہ بھی، آپ ہمارے آئین کے اندر جتنی اسلامی شقیں ہیں اس میں بھی علماء کا سب کا کردار ہے، لیکن سب سے زیادہ جماعت اسلامی کا. اور ابھی بھی موجودہ حالات میں بھی جو بھی ایسے کوئی قوانین آتے ہیں جو ہمارے جو ریلیجیس یا کلچرل جو لمٹس کے خلاف ہوتے ہیں، تو اس میں سب سے پہلے جماعت اسلامی آواز بنتی ہے. اور صرف یہ نہیں کہ پاکستان میں، بلکہ پوری جماعت اسلامی جو ایک عالمی تحریک کا حصہ ہے، اسلامی تحریک کا. تو جو بھی مشکل میں ہوں، چاہے مسلمان فلسطین میں مشکل میں ہوں، کشمیر میں جہاں پہ بھی ہوں، تو جماعت اسلامی سب سے پہلے ان کی آواز بنتی ہے. اور پاکستان میں بھی سیلاب آئیں، جیسے بھی مشکل حالات آئیں، کرونا آئے، زلزلہ آئے، تو جماعت اسلامی ریسکیو 1122 کی طرح سب سے پہلے وہاں پہ پہنچتی ہے. الخدمت کا ادارہ جماعت اسلامی کا پہنچتا ہے، اور الخدمت جماعت اسلامی ہے. الخدمت کے جتنے لوگ ہیں وہ جماعت اسلامی کے لوگ ہیں. سمجھ لیں کہ آپ نے کتنی حد تک سکسیڈ آپ کو ملی ہے کہ آپ لوگوں کو موٹیویٹ کر سکیں، لوگوں کو جماعت اسلامی کی طرف راغب کر سکیں، یا ایک صحیح مینو میں جو اسلامی فلاحی ریاست ہے اس کی طرف لوگوں کو oblige کر سکیں. کتنی حد تک آپ کو لگتا ہے کہ لوگوں نے فیڈ بیک گڈ دیا ہے آپ کو؟ جی الحمدللہ بہت اچھا رسپانس ہے، کیونکہ جس ویژن سے اور سوچ سے میں کام کر رہا ہوں کبھی لوگوں نے اس طرح کسی کو کام کرتے کم ہی دیکھا. مجھے آج تک 1.5 سال میں جس نے جہاں آواز دی ہے، چاہے کوئی جس طرح کا بھی کسی کا ایشو ہو، یا میں نے خود ایشو نوٹ کیا حلقے میں، بلکہ حلقے میں بھی نہیں ہمارے ڈسٹرکٹ میں بھی، تو میں اس میں آگے بڑھا ہوں، اس میں اپنا کردار ادا کیا ہے. چاہے وہ ڈی پی او آفس ہو، ڈی سی آفس ہو، جتنے بھی انتظامی ہمارے ادارے ہیں لوگوں کے کاموں کے لیے، یا جو ہمارے ڈسٹرکٹ میں مسائل مجھے نظر آ رہے ہوتے ہیں میں ان کے لیے وہاں پہ جاتا ہوں، اپلیکیشنیں بھی دیتا ہوں، ان سے بھی سوال کرتا ہوں. ہمیں لیگل کو چینل یوز کرنا پڑے تو وہ بھی کرتے ہیں، احتجاج بھی ہم نے کیا. اور حلقے کی جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ میرے حلقے میں اس وقت کوئی جو ہے نا 90 کے اراؤنڈ بوٹ جو ہے نا وہ گاؤں میں. انشاءاللہ اگر لوگوں نے اعتماد کیا اور مجھے ورک کرنے کا موقع ملا تو کونسل جو ہیں، ہر کونسلز کو مجھے، بے شک میری پارٹی کی حکومت ہو یا نہ ہو، جس کی بھی ہو،
اسمبلی میں بھی اور اداروں کے پاس بھی جا کے کہ میں عوام کا نمائندہ ہوں. ہر کونسل میں میرا یہ ہے کہ میں ایک تو بلدیاتی ان کے لیے مشینری اور لے کے آؤں گا. یعنی دیکھیں ہماری ایک کونسل میں اگر آپ ایک کو کوڑا کرکٹ اٹھانے کے لیے ایک مشین اور ٹریکٹر ٹرالی اور چند لوگ ہر یوسی کو دے دیے جائیں. پاکستان میں اتنا بجٹ خرچ ہوتا ہے, اتنا بجٹ نہیں ہے کہ ہم کونسل ایک کو اتنا سامان دے دیں. پوری دنیا میں کونسلز کام کرتے ہیں. انشاءاللہ جو سب سے پہلا کام کہ گاؤں جتنے گاؤں ہیں ان کی نکاسی کا کام, یہ نہیں ہے کہ جس گاؤں سے مجھے ووٹ زیادہ ملے گی, نہیں, جس گاؤں میں سب سے زیادہ نکاسی خراب ہے, جہاں کے راستے خراب ہیں, ان کے لیے مجھے اداروں میں جانا پڑے. میں نے ابھی ان 1.5 سال میں روڈز بھی بنوائے ہیں, ہر قسم کے کام اداروں کے پاس جا کے لیے ہیں, اور جماعت اسلامی کے لوگ کام لے سکتے ہیں. کراچی میں ابھی آپ دیکھ لیں حکومت نہیں ہے, لیکن پیپل پارٹی سے زیادہ کام وہاں پہ جماعت اسلامی کے لوگ کر رہے ہیں. پارک بحال کر رہے ہیں, پرانے جو ملک کے وسائل یا اثاثے جو انہوں نے خراب حالت میں رکھے ہوئے ہیں ان کو وہ ریفریش کر رہے ہیں اپنے بجٹ سے اکٹھے کر کے. تو انشاءاللہ پھر یہ ہے کہ میرے حلقے میں جتنے بھی تھانے ہیں یا جتنے تحصیل آفس ہیں یا جو بھی ہیں, وہاں پہ جو لوگ کام کریں گے, اگر لوگوں نے مجھے اپنا نمائندہ بنایا تو میں پوری پاور اور جرت کے ساتھ علاقے کا جو SHO ہے یا پٹواری ہے وہ کسی کے ساتھ زیادتی کرے تو اس سے سب سے پہلے میں اس کے سامنے کھڑا ہوں گا. کیوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں, جو ہم عوامی نمائندے ہیں, ہمیں یہ ہے کہ ہم لوگوں کی حقوق کے لیے, ان کی سرسز کے لیے ہم ان لوگوں کی نگرانی کریں جو انتظامی ان کے لوگ ہیں, نہ کہ ان کو اپنا مرضی کی پوسٹیں کروا کر اپنے مرضی کے کام کروائیں, قتل و غارت کروائیں, منشیات کے لوگوں کے دندے کو فیسیلیٹیٹ کریں, نوجوانوں کو قتل کروائیں. نوجوان اس ملک سے بھاگ رہے ہیں, پاکستان ہی چھوڑنا چاہتے ہیں کیونکہ وہ اتنے مایوس ہو گئے. آپٹیمزم رکھتے ہیں آپ کے اندر, ایک مطلب جرت مند جو آثار نظر آ رہے ہیں مجھے. پریکٹیکلی اللہ کرے کہ آپ اس کو اپروچ بھی کر سکے لوگوں تک, اور اوبیسلی نعرہ تو ہر بندے کا ہوتا ہے, ہر سیاسی کا. آئی نیو اٹ ویری ویل, میں نے کافی لوگوں سے وزٹ کر کے پوچھا ہے. بہرحال یو ہیو گڈ آپٹیمزم فار دا پیپل. سب سے بڑی بات, تھانہ کچہری کلچر جو ہے بہت فروغ دیا جاتا ہے ہر سیاسی پارٹی کی طرف سے, اور عوام بھی چاہتی ہے کہ ہمیں اسی کا فالن وکٹم بنایا جائے. تو ہاؤ ٹو ریڈیوس دا, یا ہاؤ ٹو گیٹ ریڈ آف, مطلب یہ جو قرض ہے اس کو کس طرح سے ختم کریں گے آپ؟ دیکھیں یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. یہ جو تھانے کچہری کا یہ سوسائٹی, ہاں بہت زیادہ, کیونکہ ان لوگوں نے نا مائنڈ سیٹ بنا دیا کہ میں تو سمجھوں کہ یہ سیاستدان جو ہے نا, لوگوں نے ان کو ایجنٹ بنا لیا. جیسے پاسپورٹ جمع کروانے جانا ہے, نادر آفس کارڈ یا ویزا لگوانا ہے تو ایجنٹ کی ضرورت ہوتی ہے نا. انہوں نے تھانے کچہری جانا ہو نا ہم لوگوں نے, تو انہوں نے سیاستدانوں کو نا ایز ایجنٹ لینا ہے کہ انہیں کے ذریعے ہم تھانے میں بات کریں. یہ وہ چیز یہ ہے کہ مطلب یہ تھانہ کچہری جو ہے نا, جو ہمیں مسائل ہوتے ہیں عام عوام کو, اور جس کے لیے یہ MP MNAs کے پاس جاتے ہیں, وہ تھانے میں جو ایشو ہوتے ہیں وہ ان لوگوں کی وجہ سے ہوتے ہیں, MP MNAs کی وجہ سے ہوتے ہیں, جن کو یہ اپنا فیسیلیٹیٹر سمجھ رہے ہوتے ہیں یا یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ یہ ہمیں سہولت کاری دیں گے. اصل میں وہ تھانے جو ان کو ضرورت پڑتی ہے ان کی, وہ ہے ہی وجہ ہی ان کی وجہ سے. مطلب یہ ہماری قوم, مطلب یہ ہم لوگ سمجھنے سے مطلب قاصر ہے. تو جب آپ میرٹ پہ پوسٹنگ ہوں گی, آپ جتنے بھی آپ کے محکمے, آپ انہیں کہیں گے کہ میرٹ پہ کام کریں. محکمے دیکھیں گے کہ ہمارا نمائندہ اتنا دیانتدار ہے اور صبح 7 بجے 8 بجے اٹھتا ہے اور شام تک ہمارے پیچھے ہوتا ہے اور ہمیشہ ایک دیانتدار باکردار بندہ ہے, تو یقین کریں محکمے آپ کے آگے ہوں گے, آپ کے کام کریں گے. لیکن اگر آپ کو عمران صاحب اس کے لیے جو ہے, زاہد صاحب اس کے لیے آپ کو عزم کے ساتھ ساتھ کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے اداروں تک اپروچ کرنے کے لیے؟ آپ کیا عوام کو گائیڈنس دیں گے, کس طرح سے؟ عزم سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ کی دیکھیں نیت اور ارادہ اچھا ہو, ایک آپ کا ویژن اور دستور ہو, آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں سوسائٹی کے لیے. یہ نہیں ہے کہ آپ کا باپ سیاستدان تھا تو بیٹا بھی سیاستدان بن گیا, بے شک اس کی سوچ ہے یا نہیں ہے. تو یہ تو ہے کہ اس کے پیچھے ایک وقت تربیت ہو, جیسے کہ جماعت اسلامی کے پلیٹ فارم میں لوگوں کو دی جاتی ہے, لوگوں کے مسائل کی آواز بننے کے لیے, لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. یہ چیز ہونی چاہیے. اور پھر سیاست کے لفظی میں نہیں ہے سنوارنا اور اصلاح کرنا, لیکن انہوں نے سیاست کو ایک گالی بنا دی ہے. تو اصل چیز ہے کہ ایک ویژن والا بندہ ہی جو سوچ فکر رکھتا ہے نا قوم کی, اسی کو سیاست میں آنا چاہیے. یہ جو ہے نا صرف سٹیٹس کے لیے اور ادھر ادھر کے لوگ وہ کام کا جب سیاست میں کرتے ہیں, ان کا کوئی ویژن تو ہوتا نہیں ہے ملک کے لیے, وہ تو اپنے کام کرتے ہیں اور اپنے اثاثے بناتے ہیں. دوسری طرف یہ دیکھیں کہ اس وقت یہ جو کام ابھی بھی ہو رہے ہیں یا پچھلی قوموں نے, اس وقت تو سارے قرضہ لے کے ہم کر رہے ہیں, اور اس قرضے پہ ہم نے سود بھی دینا ہے.
यानी इन्होंने हमें टाट टाइल गली में लगवा दी और हमने इनका बोझ जो है अपने कंधों पे उठा लिया कि इन्होंने मारा, लेकिन उस टाट टाइल के पैसे हमने बिजली के बिलों में सूद समेत वापस करने, फ्यूल की प्राइसेस में और जितनी बाकी चीज़ें हैं वो हमने खुद हमारा खून निचोड़ के वो पैसा ये वापस देते हैं उन आलमी अदारों को, आधा खा जाते हैं, कुछ इंतज़ामी हवाले से ज़ाया कर देते हैं, लेकिन हमसे ये समझते हैं कि ये हमारा काम कर है, सही उनका फ़र्ज होता है। जिस तरह से माशाल्लाह से आप एक खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी और सारी और बड़ी अच्छी कमेंटेशन चल रही है आपकी, और मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छे से आप एलेबोरेट भी कर रहे हैं। बेसिक चीज़ ये है कि जमात इस्लामी हल, जिस तरह से जमात इस्लामी आपका एक नारा, मैं अगेन वही चीज़ दोहराऊँगी, लेकिन इंस्पाइट ऑफ दिस डिसास्टर हूँ, कोई भी जल्जला हो, खुदा न खास्ता कोई क्रिटिकल मैटर हो, तो उसमें इंक्लूड देखा जाए सबसे पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल जमात इस्लामी। डोनेट की बात हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल जमात इस्लामी। डोनेशन लोग भी बढ़ा देते हैं। इक़्तिदार में ना आने के पीछे क्या हिडन रीजंस नज़र आती हैं आपको? पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जमात इस्लामी वो वाहिद जमात है जिसकी फलाही तंजीमें काम कर रही हैं। कोई ऐसी सियासी जमात बताएं, मसलन पीपल पार्टी है, नून लीग है, तहरीक इंसाफ है, जिनका कोई फलाही अदारे काम कर रहे हैं लोगों के लिए, सिर्फ इक़्तिदार की दौड़ है ना, ताकत लेने की है। जमात इस्लामी खिदमत के काम कर रही है, एजुकेशन में काम कर रही है, हेल्थ में काम कर रही है, लोगों के मतलब जितनी भी मसाइल हैं उन पर आवाज़ उठाती है। अगली बात जो है कि आज तक जमात इस्लामी इक़्तिदार में नहीं आई, तो मैं समझता हूँ कि ये जमात इस्लामी में कोई कमी नहीं है। लोगों ने जमात इस्लामी, लोगों ने अपनी ज़िंदगियाँ लगाई और बड़ा बड़ा स्ट्रगल किया जमात में, हम अभी वहाँ नहीं पहुँचे। जो जमात इस्लामी का विजन है, जो वो हमें बनाना चाहते हैं, जो देना चाहते हैं ना, हमारी अभी वहाँ अप्रोच नहीं, हम उस तरह सोचते ही नहीं। हमें तो अपने मफाद चाहिए, अपने काम निकलवाने चाहिए। जमात इस्लामी हमें एक सिस्टम देना चाहती है, निज़ाम देना चाहती है। पूरी दुनिया में जैसे मैंने आपको कहा कि निज़ाम काम करते हैं। मेरे अगले दिन एक दोस्त थे, वो हल्के में, मैंने उनसे बात की तो वो कह रहे थे कि मजबूरी है जी, हल्के के उन्होंने एक बड़े कैंडिडेट का नाम लिया। तो मैंने कहा कि आपको इस तरह के किसी बंदे की, जहाँ वो बाहर रहते हैं यूरोप में, तो वहाँ पे भी किसी सियासतदान की आपको ज़रूरत पड़ती है अपने कामों के लिए? कहते नहीं, वहाँ तो सिस्टम है, वहाँ तो हम अदारों के पास जाते हैं या कौंसल्स के पास जाते हैं, हमारे काम तो वो करते हैं। तो मैंने कहा इस मुल्क पे भी रहम करें, यहाँ भी इन लोगों की पीछा आप छोड़ें, एक अच्छे निज़ाम के लिए स्ट्रगल करें। देखते हुए आप आखिर पे अपने हल्का PP 43 के लोगों को, ख़वातीन, बुज़ुर्गों को, नौजवानों को, नौजवान जैसे हमारे माशरे का 60% है, क्या पैगाम देंगे? किस तरह से आप उनके लिए काम करना चाहते हैं और वोट के लिए उनको कौन सी राह इख्तियार करनी चाहिए? मैं सबको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि इस बार किसी अच्छी जमात को सपोर्ट करें, जो जमात आपको अच्छा निज़ाम दे सकती है, और जमात को भी देखें और कैंडिडेट्स को भी देखें। कैंडिडेट्स बड़ा वो होते हैं जिनकी विजन सोच अच्छी हो, ये नहीं है कि जिसके पास असासे और वसाइल ज़्यादा हैं। आपके सारे काम होंगे इंशाअल्लाह, अगर आप हम पे एतमाद करेंगे, आपका कोई काम रुकेगा नहीं थाने कचहरी से, इनसे अच्छे कर लेंगे। और चाहे तरक्याती काम हो वो भी इंशाअल्लाह आपके होंगे। आप एतमाद करें और इन ज़ालिमों से आप जान छुड़ाएं। जमात इस्लामी के अलावा मतलब मेरी जो ऑब्जर्वेशन है कुछ भी नहीं है। सब हम मतलब अपने आप को नुकसान में फ्यूचर में भी कौम ने लेके जाना है। वो नौजवान ख़ास तौर पे वो अब जमात इस्लामी के साथ खड़े हों, अच्छी जमातों के साथ खड़े हों। मैं समझता हूँ कि जो मजहबी जमातें हैं ना, ये इनमें भी प्रॉब्लम होंगी, इनके लोगों में भी होंगी, मुख्तलिफ मजहबी जमातें हैं, लेकिन इन जितनी जालिम नहीं है जो नुकसान इन जालिमों ने हमारे मुल्क का किया है या इन लुटेरों ने किया है, इतने जालिम नहीं है। उलमा जो हैं फिर भी अल्लाह से डरते हैं। प्रॉब्लम्स होंगी। जमात इस्लामी से आप मुतमिन नहीं हैं, किसी और मजहबी जमात को दे दें वोट, लेकिन इन जालिमों और लुटेरों से मैं तो हल्के के लोगों से यही कहूँगा कि इस बार बचें। अगर आप अपने पाकिस्तान को बचाना चाहते हैं तो कम से कम इनसे बचें, तो इंशाअल्लाह आपका कोई काम रुकेगा नहीं, सारे काम भी होंगे और आप अपने हल्के में और इलाके में एक नया ट्रेंड, एक नई डायरेक्शन देखेंगे और आप नए इंतज़ामी हवाले से आप देखेंगे कि कितने खूबसूरत तरीके से इंशाअल्लाह हम अपने हल्के के लोगों के काम करेंगे। जी तो नाज़रीन, ये थी जाहिद इमरान गोंदल साहब की गुफ्तगू जो आप लोगों ने सुनी। सबसे बड़ी बात यह है कि ऑब्वियसली हमने तमाम पार्टीज़ को देखा है, विज़िट किया है, अपने मुल्क में इक़्तिदार भी देखा है, आइन भी देखा है और डेमोक्रेटिक राइट को इस्तेमाल करते हुए हर हासों आम को इलेक्शन के लिए उम्मीदवार भी बनते देखा है। लेकिन उम्मीदवार वही होते हैं जो नेपोटिज़म पर चले जाते हैं, या वही होते हैं जिनके मरूसी सियासत जिनकी होती है वही आगे आते हैं। मैं समझती हूँ कि जमात इस्लामी वाहिद ऐसी जमात है, नो डाउट
जिसमें कैंडिडेट्स जो हैं वो आम तबके के लोग भी हैं, आम आदमी। अगर एक आम आदमी जो है सिराजुल हक साहब, वो इस वक्त पार्टी के चेयरमैन हो सकते हैं या पार्टी की लीड संभाल सकते हैं, तो कल को आप भी हो सकते हैं। ऑब्वियसली जमात इस्लामी जो है वो हमारे मुल्क के लिए एक इस्लामी निज़ाम कायम करना चाहती है। वोट आपका अपने ज़मीर का है, सोच समझ कर दीजिए, वोट आप उसको करें जिसके लिए आप सोच सकते हैं कि ये आपके लिए बेहतरीन किस्म की कानून साजी कर सकते हैं। इंशाल्लाह मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।